बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये रिपोर्ट मेरे पास है और मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ अवेयरनेस फाउंडेशन वालों को, जिन लोगों ने इसमें काम किया उन सबको। मैंने रिपोर्ट को अभी पढ़ा है और मैंने थोड़े दिन पहले भी इसको देखा था। मुझे इसकी एक कॉपी, मुझे ये सहूलत मैसर आई कि पहले मिल गई थी। मैंने इसको पहले भी पढ़ा था और ज़बरदस्त काम हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, और ये काम जारी रहना चाहिए। मैं एक चीज़ की उम्मीद करता हूँ और दुआ भी करते हैं भट्ट साहब कि अगले साल ये जो लिस्ट है सहाफ़ियों वाली, ये छोटी होगी और हम यहाँ पे ज़्यादा लोग बैठे होंगे। लोग इसमें कम हो गए और हॉल में ज़्यादा होंगे। मैं इस बात की उम्मीद करता हूँ। मैं क्योंकि तनकीद करता हूँ बहुत खुलकर, और मुझे आदत है बहुत खुलकर बात करने की, तो मैं उन सबको वेलकम करता हूँ जो भी तनकीद करना चाहता है। बहुत अच्छी बात है, डिस्कस कीजिए हमारे कंडक्ट को और हमें भी करने दीजिए फिर। लेकिन किसी को यह हक नहीं पहुंचता कि वो मारे, वो डराए, वो जबर करे। यहां सब लोग ये बात कर रहे थे कि इकट्ठा होना पड़ेगा, यूनिटी होनी चाहिए। तो मुझे वो सिंपली एक दो लाइनें याद आ गई कि जबर का मौसम कब बदलेगा, जबर का मौसम कब बदलेगा, हम बदलेंगे तब बदलेगा, और बदलेगा, जरूर बदलेगा। मैं कुछ चीजें बड़ी क्लियर कर देना चाहता हूं अगले 2-4 मिनट के अंदर, कोई गलतफहमी रहे ना, खुलकर बात कर लेते हैं। हमारे ऊपर पर्चे देने की औकात पॉलिटिशियंस की नहीं है। ये क्या बेचते हैं, पर्चा देंगे हम पे, कमजोर लोग, बुज़दिल। ये इमरान खान पर्चा करवाएगा, नवाज शरीफ करवाएगा, आसिफ जरदारी पर्चा करवाएगा हम पे। ये औकात है पर्चा देने की इनकी? भट्ट साहब नहीं करवा सकते। ये इनकी क्या जरूरत है कि हमारे ऊपर पर्चा करवाएं? पर्चा मेरे पे हो या मीर शकील पे हो, अरशद शरीफ पे हो या साबिर शाकिर पे हो, समी भाई पे हो या भट्ट साहब आपके ऊपर हो या जमीर भाई आपके ऊपर हो, ये नहीं करवा सकते पर्चा। ये जो पर्चा हमारे ऊपर होता है ना, बगावत का, गद्दारी का, इसके कॉपीराइट ही नहीं है पॉलिटिशियंस के पास। हर चीज के कॉपीराइट्स होते हैं ना। ये जो रियासत से बगावत का और गद्दारी का मुकदमा है, इसके कॉपीराइट इन सियासतदानों के पास नहीं है, वो इनके अब्बा जी के पास हैं, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के पास हैं कॉपीराइट्स। गद्दारी का पर्चा, बगावत का पर्चा, वो हम पे करवाएंगे। दुनिया के किसी मुल्क में ये पर्चे नहीं हो रहे, क्योंकि सब मुल्कों को इस बात का यकीन है कि उस मुल्क में रहने वाले शहरी उस मुल्क के वफादार हैं। सिर्फ पाकिस्तान के अंदर एस्टेब्लिशमेंट को इस बात का शक अभी बाकी है कि यहां पे गद्दार भी हैं और बागी भी हैं। क्यों शक करते हो? क्या मसला है आपका? ये कहना चाहिए, वो नहीं कहना चाहिए, सवाल ही तो पूछते हैं। हम करते क्या है? यानी अजीबो गरीब किस्म के स्टैंडर्ड्स पाकिस्तान में बनाए हुए हैं। मैं कुछ चीजें आपके सामने रख देता हूं। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से खुली खुली मैं सामने बात कर देता हूं। आप गैरों की जंग में हमें धकेल दें तो आप मुहिब्बे वतन हैं, और हम आपसे ये पूछें कि इतने सारे बंदे क्यों मारे जा रहे हैं, तो हम गद्दार भी हैं और बागी भी हैं। आप बंद कमरों के अंदर फैसले करें इस मुल्क के 22 करोड़ अवाम के, तो आप मुहिब्बे वतन हैं। हम आपसे पूछें कि उन फैसलों के नतायज पे नजर देखिए, बताएं कि ये हालात क्यों हुए, तो हम गद्दार हैं। आप पाकिस्तान में बार बार रजीम चेंज ऑपरेशंस करें, मुंतखब हुकूमतों को गिराएं, तो आप मुहिब्बे वतन हैं। हम आपसे पूछें कि ये क्यों किया, तो हम गद्दार भी हैं और हम बागी भी हैं। आप वजीर आजमों के इंटरव्यूज करें और फैसला करें कि इसको बनाना है और इसको नहीं बनाना, तो आप मुहिब्बे वतन हैं। और हम जब ये कहें कि जनाब अवाम का फैसला होना चाहिए, ये 22 करोड़ लोग हैं, कीड़े मकोड़े नहीं हैं, तो हम गद्दार भी हैं।
اور ہم باغی بھی ہیں. یعنی آپ بغاوتوں کے اور غداریوں کے مقدمے درج کروائیں جو پوری دنیا میں نہیں ہو رہے. اور جب ہم آپ کو یہ کہیں کہ کیا ہم باغی ہیں تو اس پہ بھی ہم باغی ہیں, اس پہ بھی ہم غدار ہیں. یعنی عجیب و غریب قسم کا کرائٹیریا بنایا ہوا ہے. آپ ہمارے لیے ہمارے ملک کی زمین کو تنگ کر دیں تو آپ محب وطن ہیں, اور ہم اپنی زمین پہ آزادی سے رہنے کا حق مانگیں تو ہم غدار ہیں, ہم باغی ہیں. آپ خدا نہ خواستہ کبھی ہار بھی جائیں تو آپ محب وطن ہیں, اور ہم آپ سے پوچھیں کہ حضور والا یہ کیا ہوا تھا تو ہم غدار ہیں, ہم باغی ہیں. آپ کسی ایک تجربے میں ناکام ہو جائیں تو آپ محب وطن ہیں, اور ہم صرف ناکامی کی نشاندہی کر دیں تو ہم غدار ہیں. ہم باغی ہیں. ہم ہنسیں تو غدار ہیں, روئیں تو غدار ہیں, بولیں تو غدار ہیں, چپ رہیں تو غدار ہیں, بات کریں تو غدار ہیں, نہ کریں تو غدار ہیں, ہم سوال کریں تو غدار ہیں, جواب مانگیں تو غدار ہیں, جواب نہ دینے پر ریئیکٹ کریں پھر غدار ہیں. کیونکہ ہم پیدا ہوئے ہیں حضور غداری کے لیے. ہمارے گلوں میں نا تختیاں ڈالو اور ہمیں چکر لگواؤ پاکستان کے غدار لکھ کر, ہمارے ماتھوں پہ لکھو غدار, ادھر یہاں لکھو, یا گولی مار دو, ہمارے لیے وہ زیادہ آسان ہوگا. تکلیف ہوتی ہے. ارشد شریف نے کس کے لیے آواز نہیں اٹھائی تھی؟ آپ سارے گواہ ہیں. جس کو مار پڑی وہ اس کا شدید ترین مخالف ہونے کے باوجود کہتا رہا کہ غلط مارا. تو تکلیف ہوتی ہے نا. بٹ صاحب ناکامی تھی ہماری, اس کا ہم پہ اعتبار ختم ہو گیا. بٹ صاحب اس کو پتا چل گیا اب اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے, وہ اس لیے ملک چھوڑ کے گیا تھا. انہوں پتا لگ گیا تھے تو گل اتنے ہون, ہم پہ اس کا اعتبار ختم ہو گیا تھا. تکلیف ہوتی ہے. چپ کر کے نکل لیا. انہوں نے مذاق اڑایا اس کی تصویر دکھا دکھا کر, ہمارے اختلافات کو ہمارے خلاف استعمال کیا, ہمارے لوگوں کو تصویر بھیجی کہ یہ دیکھو بھاگ رہا ہے, فوٹو لگاؤ سوشل میڈیا پہ, گندا کرو اس کو, بھاگ رہا ہے. اور بزدل نہیں تھا. بزدل ہوتا تو تمہارے ساتھ ڈیل کرتا, تم اس کی منتیں کر رہے تھے ڈیل کے لیے. روز اسے کہتے تھے کہ آؤ بات کریں, روز اسے کہتے تھے کہ آؤ سرنڈر کرو ہمارے سامنے. اس کے بچوں کو تھریٹ, اس کی فیملی کو تھریٹ. اکیلا تھا, اس کو پتا تھا سب کو اس نے اکیلے نے سنبھالنا ہے, کوئی اور تو نہیں تھا اس کے ساتھ. جاؤ پوچھو اس کی ماں سے, میں مل کر آیا ہوں اس دن. ساری باتیں کرنے کے بعد, پورا حوصلہ دینے کے بعد, آخر میں وہ کہتی ہے کہ ارشد تو نہیں ہے نا, جو کچھ بھی ہو ارشد تو نہیں آئے گا اب. ہم پہ اس کا اعتبار ختم ہو گیا تھا, اسی قابل ہیں ہم پہ بھروسہ نہیں تھا اس کا, اس لیے وہ یہاں سے گیا. بزدل نہیں تھا, ہم ناکارہ ہو گئے تھے, ہم اس کو نہیں بچا پائے. مذاق اڑاتے ہو یار, پہلے زمین تنگ کرتے ہو, پھر کوئی یہاں سے چلا جائے تو اس کا مذاق اڑاتے ہو. کیا بندوق لے کر تمہارے گلے پڑ جائے وہ؟ بھائی بولنے کا کام ہے اس کا, صحافی ہے وہ اپنی صحافت سے ٹکر دے رہا تھا, دیتا رہے گا, شہید ہے. تمہارے لیے نشان عبرت بنے گا وہ. میں نے پہلے کہا تھا, آج پھر کہہ رہا ہوں کہ تمہیں صرف مارنا آتا ہے, ہمیں اور بہت کچھ آتا ہے, اور وہ ہم انشاءاللہ کر کے دکھائیں گے. صرف ہمیں مارنا نہیں آتا. خبروں کا محاذ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی کریں.